बताएं कि लुडन के इलाके मोजा तोडर में मुखालफिन के हाथों जख्मी होने वाले उमर दराज को इंसाफ ना मिल सका, जिस पर मोजा तोडर के रिहायशी उमर दराज के वर्सा RSC लुडन में तैनात मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर जावेद के खिलाफ हट पड़े। उन्होंने सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि लुडन RSC में तैनात मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर जावेद हमारे मुखालफिन के साथ साजबाज होकर हमको खुद साख्ता कर दिया गया है, जिसकी वजह से इंसाफ की फराहमी में रुकावट पैदा हो रही है और शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। नारंग मंडी की सियासी और समाजी शख्सियत चौधरी गुलाम रसूल बाजवा और चौधरी गुलाम नबी बाजवा की वालिद का खत्म शरीफ सियासी इज्तिमा में बदल गया। सियासी रहनुमाओं समेत मौजूदीन इलाका ने भरपूर शिरकत की। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे कमर गुलाटी की रिपोर्ट में। जी, नारंग मंडी इलाका की मारूफ सियासी व समाजी शख्सियत चौधरी गुलाम रसूल बाजवा और चौधरी गुलाम नबी बाजवा की वालदा मोहतरमा का ख़त्म शरीफ मरकज़ी जामा मस्जिद में मुनक़द हुआ, जिसमें उलमा कराम ने माँ की फजीलत बयान करते हुए वाज़ेह किया कि माँ एक ऐसी अजीम हस्ती है जिसका कोई मुतबादिल नहीं। माँ की अज़मत बयान करते हुए उलमा कराम ने कहा कि अल्लाह और उसके रसूल का फरमान है कि माँ के कदमों तले जन्नत है। माँ दुनिया की अल्लाह तरीन मुतबरक हस्ती है। माँ की इज्जत करो। माँ जब दुनिया से जाती है तो आदमी तन्हा रह जाता है। माँ की दुआएं ले और माँ का एहतराम हर फर्द पर लाजम है। मज़ीद जानते हैं उलमा के तासरात। जी, बुलेटिन में खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं और आपको बताएं कि बहावलपुर में मिलावट माफिया के खिलाफ ऑपरेशन। 1500 खराब अंडे, 200 किलो मुजरे सेहत अचार, 50 किलो गले सड़े आम तल्फ कर दिए गए। डायरेक्टर ऑपरेशन साउथ शहजाद खान मक्सी की सरबराही में फूड सेफ्टी टीम ने बहावलपुर के इलाके मुर्तजा टाउन में मुरब्बाजात यूनिट, ब्रेकी यूनिट की चेकिंग की है। खुराक की तैयारी में हेचरी से मुस्तरद खराब अंडों का इस्तेमाल करने पर बेकरी को 50,000 रुपये जुर्माना आयद किया गया है। इसके अलावा फफूंदरी लगा अचार फरोख्त करने पर यूनिट को 30,000 रुपये जुर्माना भी आयद कर दिया गया है। डीजी पंजाब फूड अथॉरिटी मोहम्मद आसिम जावेद का कहना था कि सेहत दुश्मन अनासर के खिलाफ बड़े पैमाने पर कार्रवाइयां जारी रखी जाएंगी। आगे बढ़े और आपको बताएं कि एसपी सर्कल चीचा वतनी हाफिज मुआजुर रहमान की सरबराही में SHO थाना सिटी महर उमर दराज सियाल ने टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए 2 रुकनी मोटरसाइकिल चोर गैंग गिरफ्तार कर लिया है। मुलजिमान के कब्जे से 9 मोटरसाइकिलें भी बरामद कर ली गई हैं। पुलिस के मुताबिक मुलजिमान चीचावतनी के मुख्तलिफ मकामात पर मोटरसाइकिल चोरी की वारदातों में मुलव्वस थे। डिप्टी कमिश्नर हाफिजाबाद सुंदर सिरशाद ने DHQ अस्पताल का दौरा किया। मुख्तलिफ वार्ड्स और शोबों का दौरा करते हुए मरीजों को दस्तियाब इलाज, मुआवजे की सहूलियात, सफाई सुथराई और दीगर इंतजाम का जायजा लिया। CO हेल्थ डॉक्टर उमर शरीफ राठौर MS और दीगर डॉक्टर्स भी उनके हमरा मौजूद थे। और अभी आपको बताएं कि झुडू में भी मुल्क के दीगर शहरों की तरह आज़ादारी का सिलसिला बड़े अकीदत और एहतराम से मनाया जा रहा है। करबला के मैदान में अजीम शहादत हासिल करने वाले हज़रत इमाम हुसैन और इनके रुफ़का की याद में फर्श अज़ाब बिछाई गई। अंजुमन सदाए हुसैन अलावा गुलाम नबी नजफी की निगरानी में गुलाम अब्बास मेहंदी तुराबी ने जिक्र हुसैन बयान किया। मजालिस अज़ा में शिया सुन्नी और मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के लोगों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। रत्तू डेरू में नौजवान इत्तेहाद की जानिब से 3 साल कबल संगसार शहर से 10 मुहर्रम हराम के दिन सबील इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तकसीम करने के दौरान अगवा होने वाली परिया कुमारी की बाजियाबी के लिए एहतजाज जारी है। रत्तू डेरे के शालती पब्लिक पार्क से कमांडो गुलबहार जलबानी, मोमन समूह, जवान जवेद, शराज अब्रू, इमरान बलीदी, साबिर अली शेब, सूरज उसामा और दीगर के रहनुमाई में जनरल बस स्टैंड तक पुरअमन एहतजाजी रैली निकाली गई, जिसमें कसीर तादाद में शहर के सियासी, समाजी, मजहबी और इल्मो अदब से वाबस्ता लोगों ने शिरकत की। मुजाहिरीन ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि हुकूमत और इदारों की नाअहली है कि जो कि गुज़िश्ता 3 सालों से अगवा होने वाली बच्ची को बाजियाब ना करवाया गया, जबकि गुज़िश्ता 3 सालों से प्रिया कुमारी के अगवा होने पर पूरी सिंध सरापा एहतजाज बनी हुई है। उन्होंने हुकूमत से मुतालिबा किया कि फुल कोर्ट नोटिस लेकर प्रिया कुमारी को जालिमों की कैद से बाजियाब करवाया जाए।
आगे बढ़ें और आपको बताएं कि खानका डोगरा में समाजी रहनुमा खादिम दारुल एहसान हाजी तारिक महमूद आजिज अपनी टीम के हमरा ताजरों के ताउन से 10 मुहर्रम उल हराम तक मीठे पानी की सबील का एहतमाम कर रही हैं। सबील चौदह करबला और इमाम आली मुकाम हजरत इमाम हुसैन और इनके जानिसार साथियों की करबला के मार्के में अपनी जानों का नजराना पेश करने की याद में लगाई जा रही है। 6 मुहर्रम उल हराम को 500 अफराद के लिए लंगर हुसैनी का दस्तरखान भी सजाया गया। शहरियों खसूसन ताजरों की जानिब से इस इकदाम को खूब सराहा गया है। पाकपतन में हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शकर का 782वां सालाना उर्स अरूज पर पहुंच चुका। आज दूसरे रोज बहिश्ती दरवाजे की कफल कुशाई नमाज मगरिब के बाद रसूमात अदा करते हुए की जाएगी। मजीद तफसीलात तारिक सजाद चिश्ती की इस रिपोर्ट में देखिए। बड़े सगीर में सिलसिला चिश्तिया के अजीम रूहानी बुजुर्ग बाबा आज दूसरे रोज भी पाकपतन में जारी है। सजादनशीन दरबार आलिया दीवान मदूद मसूद चिश्ती फारूकी ने बाद नमाज मगरब ज़ायरीन के लिए बश्ती दरवाजे की कुफल कुशाई की। बश्ती दरवाजे से गुजरने की सआदत हासिल करने के लिए शहर के रेलवे फाटक से दरबार तक अकीदतमंदों की 3 किलोमीटर लंबी कतार लगी हुई है। उस तकरीबात में भारत, बांग्लादेश, अमेरिका और कई यूरोपीय ममालिक समेत मुल्क भर से लाखों ज़ायरीन शरीक हैं। ज़ायरीन का कहना है कि इन आस्थानों पर आकर कल्बी सुकून मिलता है। उसके मौका पर ज़ायरीन के लिए ठंडे पानी के सबीलों के साथ साथ लंगर की तकसीम का अमल भी जारी है। औलिया अल्लाह के आस्थाने सदियों से मोहब्बत का पैगाम दे रहे हैं, जिन पर अमल पैरा होकर दुनिया को अमन का गहवारा बनाया जा सकता है। कैमरा टीम के साथ। और अभी आपको बताएं कि रुहेला वाली और गिरदोनवा में खुद साख्ता महंगाई का जिन बेकाबू हो गया है। महंगाई का जिन बोतल से बाहर आ गया। सब्जियों और फलों की कीमतों को भी पर लग गए हैं। दुकानदारों ने सरकारी रेट लिस्ट को हवा में उड़ा दिया है। अपनी मनमर्जी के निर्ख मुकर्रर करके गरीब आवाम को लूटने का सिलसिला जारी रखा हुआ है। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट का गिरां फरोशों के साथ एका कोई चेक एंड बैलेंस ना होने से दुकानदारों की अंधी कमाई, सब्जियों और फलों की कीमतें आवाम की पहुंच से दूर होने लगी हैं। आए रोज बढ़ती हुई महंगाई ने गरीब आवाम की कमर तोड़ कर रख दी है। महंगाई ने गरीब आवाम की जिंदगियां मुश्किल बना दी हैं। इंतजामिया गरीब आवाम को रिलीफ देने में मुकम्मल तौर पर नाकाम नजर आती है। शहरियों ने वजीर आला पंजाब से महंगाई पर काबू पाने और आवाम को रिलीफ देने का पुरजोर मुतालबा किया है। आगे बढ़े, आपको बताएं कि आला अदलिया के फैसले के खिलाफ आवाम सड़कों पर निकल आए हैं। चौहर चौक पेशावर रोड पर आवाम का जमे खफीर, अदालती फैसले के खिलाफ नारेबाजी। सिविल सोसाइटी का भी अदालती फैसले पर हैरत का इजहार। आवाम का कहना है कि इस तरह के मुतनाज़ा अदालती फैसले से न सिर्फ आवाम में बेचैनी फैलेगी बल्कि सियासी बहरान में भी इजाफा होगा। आवाम ने जजेस की तस्वीर जलाई और सवाल उठाया कि तहरीक इंसाफ जिस केस की फरीक ही नहीं, इसको कैसे मुंतखब सीटों से नवाजा गया। गरीब सालों साल इंसाफ के लिए दर दर की ठोकरें खाते हैं और उनकी सुनवाई नहीं होती, मगर ताकतवर सियासी पार्टियां अपनी मर्जी के फैसले करा देती हैं। आज का फैसला साबित करता है कि आज का दिन अदालती तारीख का स्याह तरीन दिन है। सिविल सोसाइटी के नुमाइंदों ने कहा कि जब फैसले आइन की बजाय जाति पसंद नापसंद को सामने रखकर और मफादात के तहफ्फुज के लिए किए जाएं तो फिर वो फैसले नहीं होते बल्कि इंसाफ का कत्ल होता है। रावलपिंडी से आपको बता रहे हैं कि आला अदलिया के फैसले के खिलाफ अवाम सड़कों पर निकल आए हैं। चौहर चौक पेशावर रोड पर अवाम का जमे खफीर, अदालती फैसले के खिलाफ नारेबाजी की गई। सिविल सोसाइटी का भी अदालती फैसले पर हैरत का इजहार। अवाम का कहना है कि इस तरह के मुतनाज़ा अदालती फैसले से न सिर्फ अवाम में बेचैनी फैलेगी बल्कि सियासी बहरान में भी इजाफा होगा। अवाम ने जजेस की तस्वीर जलाई और सवाल उठाया कि तहरीक इंसाफ जिस केस की फरीक ही नहीं, इसको कैसे मुंतखब सीटों से नवाजा गया। गरीब सालों साल इंसाफ के लिए दर दर की ठोकरें खाते हैं, उनकी सुनवाई नहीं होती, मगर ताकतवर सियासी पार्टियां अपनी मर्जी के फैसले करा लेती हैं। आज का फैसला साबित करता है कि आज का दिन अदालती तारीख का स्याह तरीन दिन है। जबकि दूसरी जाने पीपल्स पार्टी सफूरा टाउन के चेयरमैन राशिद खास खेली से नुमाइंदा कोहिनूर न्यूज़ कराची शाहिद अख्तर को मुहर्रम उल हराम के हवाले से खसूसी गुफ्तगू की गई है। इनका क्या कहना था, आइए जानते हैं। जी, इस वक्त मैं मौजूद हूँ सफूरा टाउन ऑफिस में और हमारे साथ राशिद खास खेली साहब हैं, चेयरमैन हैं। हम इनसे पूछते हैं मुहर्रम के हवाले से जो काम करवा रहे हैं इस हवाले से इनका क्या कहना है, पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। हम पूछते हैं राशिद खास खेली से। जी, क्या कहना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। तो मुहर्रम के हवाले से हमारे दोस्त हमारे यहाँ पर जो कौंसल के मेंबर्स हैं और हमारे वाइस चेयरमैन तमाम चीज़ों को देख रहे हैं। और जो है हमने फ़िलहाल जो है मुहर्रम के हवाले से स्ट्रीट लाइट्स वगैरह जहाँ जहाँ डिमांड थी, तकरीबन हमें 40 प्लस एप्लीकेशंस आई थी, हमने तकरीबन पे काम कर दिया है।
اور جو مین امام بارگاہیں تھیں جہاں بڑے جلوس اور قافلے آتے ہیں، تو وہاں پر کہیں بھی یعنی کہ اگر پیچ ورک اور اس کے ساتھ سیوریج لائنس اور کہیں ایمرجنسی بہاف پہ یہ کام کرنے پڑے ہیں کہ پیور بلاک یا کارپیٹ، تو ہم نے فوری طور پہ اس کو عمل میں لائے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک برساتی موسم بنا ہوا ہے، تو اس حوالے سے بھی نالوں کی صفائی وینچنگ وغیرہ وہ بھی ہماری چل رہی ہیں۔ تو انشاءاللہ ہم سمجھتے ہیں کہ جو ہماری ٹیم کام کر رہی ہے، صفرا ٹاؤن کی ٹیم جو کام کر رہی ہے، ایک بہت ہی بہترین اور منظم طریقے سے کام کر رہی ہے، اور انشاءاللہ آپ کو رزلٹ ملے گا۔ آپ فیلڈ میں جا کے دیکھیں، بہت سے علماء کرام اور ان کی جو تنظیمیں ہیں وہ رابطے میں ہیں، رابطے واسطے میں ہیں، تو جو بھی ہمیں کمپلین کرتے ہیں ہماری کوشش ہوتی ہے کہ مکمل طور پہ ان کو حل کیا جائے۔ اچھا راشد بھی یہ بتائیں کتنی لائٹس لگا چکے ہیں، کام بھی بہت کر رہے ہیں، دن رات آپ کی ٹیمیں لگی ہوئی ہیں صفورہ ٹاؤن میں، آپ بتا رہے ہیں لائٹس بھی لگا چکے ہیں، برسات کا بھی موسم ہے، نالے بھی صاف ہو چکے ہیں، کچھ مشینری تھی آپ نے پچھلے پروگرام میں بولا تھا وہ مشینریاں بھی آپ کے پاس آ چکی ہیں، تو اس حوالے سے کیا میسج دینا چاہیں گے آپ؟ دیکھیں، جب یہ نئے نئے ٹاؤن بنے تھے تو مشینری بالکل ہی شارٹ تھی۔ کچھ تو ہم نے چھوٹے موٹے جنریٹر وغیرہ ہم نے پرچیز کیے، اور اس کے ساتھ ہی جیسے ہم ہائر کرتے ہیں، کرینیں ہائر کرنی پڑتی ہیں ہمارے پاس۔ اگر ٹاؤن میں کوئی ٹریکٹر ٹرالی ہے تو ایک ٹریکٹر ایک ٹرالی اور پلس میں ایک ٹریکٹر، یعنی کہ دو ٹریکٹر ایک ٹرالی ہے ہمارے پاس۔ جیسے یہ ماحول چلا تھا محرم الحرام کے حوالے سے، بہت سی ہمیں ضرورتیں تھیں، ہم نے فوری طور پہ ہائر کیا ہم نے۔ تو ہم نے وہ کیونکہ کام زیادہ تھا، کمپلینس زیادہ تھی، وقت کم تھا، ہمیں ہائر کرنی پڑی، ہم نے ہائر کی۔ اور لائٹس کے حوالے سے جہاں جس کی جو ڈیمانڈ تھی تو ہم اپنی سروے ٹیم بھیجا کرتے ہیں، تو وہاں سروے ٹیم جاتی ہے، وہاں اگر کوئی لائٹ خراب ہے تو ان کو بھی بنا لیتے ہیں، اور جو ان کی ڈیمانڈ ہوتی ہے ان کی ڈیمانڈ کے مطابق اگر سروے ٹیم دیکھتی ہے کہ یہاں واقعی اتنی ضرورت ہے تو وہ ضرورت پوری کرتی ہے، نہیں تو بصورت دیگر جتنی ضرورت ہوتی ہے اتنا کام۔ جی راشد خاص خیلی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور ان کا یہی کہنا تھا یہاں پہ جو کام تحریک انصاف کے رہنما ملک عمر اسلم خان اوان نے مخصوص نشستوں کے فیصلے پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ سپریم کورٹ کے فل بینچ نے ملک و قوم کے حق میں آئین و قانون کے مطابق فیصلہ سنایا ہے، جس کے بعد ججز اور عدالتوں کے وقار میں بے پناہ اضافہ ہوا۔ سپریم کورٹ کا خصوص نشستوں کا فیصلہ طریق ساز اور ملک میں سیاست استحکام لانے کے موجب بنے گا۔ میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے ملک عمر اسلم خان اوان کا مزید کہنا تھا کہ فیصلے سے آئین کو قانون کے مخالفین کو شکست ہوئی ہے اور دھوس سے زبردستی ڈنڈے کے زور پر ملک کو کونپنوں ہانکنے والوں کو بھی تاریخی قانون اور آئین کا دھچکا لگا دیا۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ قلعہ دیدار سنگھ کے نواحی علاقہ نورپور کے دو نوجوان انسانی اسمگلرز کے ہتھے چڑھ گئے۔ دونوں نوجوانوں کو انسانی اسمگلرز نے اٹلی لے جانے کا جھانسا دے کر پہلے 35 لاکھ روپے بٹورے۔ ایران پہنچنے کے بعد دونوں کو اغوا کر لیا گیا۔ انسانی اسمگلروں کا نوجوانوں کے اہل خانہ سے 1 کروڑ تاوان کا مطالبہ۔ اغوا کے بعد ملزمان کاشف اور یاسر کو برہنہ کر کے شدید تشدد کا نشانہ بناتے رہے۔ نوجوانوں کے اہل خانہ سراپا احتجاج اور اعلیٰ حکام سے مدد کی اپیل کی ہے۔ ڈیجو خان میں بارشی اور درود کوہیوں کے سیلابی پانی کی آمد میں تیزی۔ وڈو سائفن سے 66,000 کیوسک کا ریلا گزر رہا ہے۔ سیلابی پانی سے متاثرہ علاقوں میں لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل ہونے کی ہدایت۔ وڈیر سے ملکہ آبادیوں کے سرکاری اسکولوں کو ریلیف کیمپس میں تبدیل کر دیا گیا۔ ڈی سی کا کہنا تھا کہ کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے انتظامیہ الرٹ ہے۔ خبر شامل کریں اور آپ کو بتائیں کہ چیف سیکرٹری کی جانب سے سافٹ ویئر اور آن لائن ڈیٹا بیس پر عمل پیرا نہ ہونے پر سیکرٹری ایچ ای ڈی کی سرزنش۔ سیکرٹری ایچ ای ڈی نے ماتحت افسران کو رات دیر تک آفس بیٹھنے کا حکم صادر کر دیا۔ معاملہ ہے کیا، جانتے ہیں اپنے بیورو چیف چودھری شہباز رائیں سے جو اس وقت ٹیلی فون لائن پر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ چودھری شہباز رائیں صاحب بتائیے گا کیا معاملہ ہے؟ جی بالکل، حکومتیں بدلی، اگر نہیں بدل سکا تو افیسر شاہی نظام نہیں بدل سکا۔
ذرائع کے مطابق گزشتہ دنوں چیف سیکرٹری کی زیر صدارت ایک میٹنگ ہوئی جس میں چیف سیکرٹری کی جانب سے سیکرٹری ایچ ای ڈی کو آڑے ہاتھوں لیا گیا۔ چیف سیکرٹری نے سائٹ ویئر اور آف لائن ڈیٹا بیس پر عمل نہ ہونے کی وجہ سے سیکرٹری ایچ ای ڈی کی سرزنش کرتے ہوئے کہا کہ آپ لوگ سب سے پڑھے لکھے ڈپارٹمنٹ سے ہیں اور آپ کا ڈپارٹمنٹ ہی ناقص کارکردگی میں سر فہرست ہے، جس پہ سیکرٹری ایچ ای ڈی نے اس کا فیض نیچے عملے کو پوری ایمانداری سے پہنچاتے ہوئے ماتحت افسران کو دیر گئے آفس بیٹھنے کا حکم صادر فرمایا، جبکہ وزیر اعظم کی طرف سے انرجی سیفٹی پالیسی کے تحت سرکاری دفاتر صبح 9 سے شام 5 بجے تک کام کر سکتے ہیں۔ چیف سیکرٹری کی طرف سے ناقص کارکردگی پر سرزنش کی وجہ سے افیسر شاہی سیکرٹری ایچ ای ڈی جب تک کرسی پر برجمان رہیں گے کسی افسر کو گھر جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ یہاں میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ کچھ ایس اوز کی جانب سے حکومتی وقت پر عمل پیرا ہونے کی گستاخی کی تو سیکرٹری صاحب نے متعلقہ افسران سے اس پر وضاحت مانگ لی اور ان ایس اوز کی سرزنش بھی کی گئی۔ چیف سیکرٹری کی جو ایچ ای ڈی ہیں اس کی سرزنش کا کہا گیا کہ سیکرٹری صاحب نے ہفتہ وار چھٹیاں ہفتہ و اتوار منسوخی کا نوٹس جاری کر دیا۔ اگر یہی پھرتیاں پہلے دکھائی ہوتی تو آج یہ دن نہ دیکھنے پڑتے۔ روزانہ کی بنیاد پر اگر کاموں کو تکمیل کی جائے تو ملک اور ادارے دونوں کے لیے بہتر ثابت ہو سکتے ہیں۔ جو ذرائع یہ کہتے ہیں کہ جو چیف سیکرٹری ہیں انہوں نے پیپر لیس جو جتنی بھی فائلز ہیں جن کو پہلے کہا جاتا تھا جب بھی کسی کی انکوائری لگائی جاتی تھی تو فائلز کا کہا جاتا تھا یا تو فائلز مس پلیس ہو گئی ہے یا پھر ریکارڈ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر اوقات ریکارڈ کو آگ لگ جاتی ہے اور ریکارڈ ضائع ہو جاتا ہے۔ تو اس پہ چیف سیکرٹری نے کہا تھا تو جتنا بھی ریکارڈ ہے تمام اداروں کا وہ پیپر لیس کیا جائے اور تمام فائلیں جو ہیں وہ آئی ٹی کے ذریعے جتنا بھی ہیں وہ آئیں اور اس پہ ریسرچ کی جائے، اس کو واچ کیا جائے، اس پہ امپلیمنٹ کیا جائے۔ تو اس کے مد نظر رکھتے ہوئے ابھی تو نہ کہ تمام جو فائلز ہیں وہ پیپر لیس ہو چکی ہیں اور معاملات جو ہیں وہ مینول فائل میں بھی چل رہے ہیں اور پیپر لیس جو ابھی مکمل طور پر نہیں ہوا، تو اس وجہ سے چیف سیکرٹری جو تھے وہ برہم ہوئے اور ایچ ای ڈی جو سیکرٹری ہیں ان کو کہا گیا کہ آپ کا جو ڈپارٹمنٹ ہے وہ سب سے زیادہ جو ہے وہ پڑھا لکھا اور ہائی کوالیفائڈ لوگ آپ میں ہیں اور آپ لوگ بھی ابھی پیپر لیس نہیں کر سکے، امپلیمنٹ نہیں کروا سکے تو پھر کون کرے گا؟ جی بہت شکریہ چودھری شہباز رائیں صاحب آپ کا تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ ڈی پی او خانیوال اسماعیل کھاڑک 6 محرم الحرام کے مرکزی جلوس کی نگرانی کے لیے فیلڈ میں موجود۔ ڈی پی او اسماعیل کھاڑک نے سیکورٹی انتظامات کا تفصیلی جائزہ لیا۔ ایس ڈی پی او ناصر علی ثاقب، ممبران امن کمیٹی، منتظمین جلوس اور دیگر پولیس افسران بھی موجود تھے۔ ڈی پی او نے جلوس کے اطراف گلیوں، راستوں اور روف ٹاپ سیکورٹی ڈیوٹی کا معائنہ کیا۔ ڈی پی او نے 6 محرم الحرام کی ڈیوٹی پر تعینات پولیس افسران اور جوانوں کو بریفنگ دی۔ جلوس کے اطراف میں تمام لنک گلیاں اور راستے خاردار تاریں، بیریئرز اور کناتے لگا کر بند کیے گئے۔ جبکہ دوسری جانب تلہار میں ڈپٹی کمشنر بدین یاسر بھٹی، ایس ایس پی بدین شیراز نذیر کی جانب سے مرکزی امام بارگاہ کہری سمیت مختلف امام بارگاہوں جلوسوں کے روٹ کا تفصیلی دورہ کیا گیا۔ اس موقع پر آفتاب رضا، خواجہ ارشد کہری، سید منتظر عباس رضوی، نعیم بدین خواجہ کی جانب سے ایس ایس پی بدین، ڈپٹی کمشنر بدین کو سیکورٹی اور صفائی کے حوالے سے بریفنگ دی گئی۔ ایس ایس پی بدین، ڈپٹی کمشنر بدین نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا کہ صفائی، بجلی، سیکورٹی کے فل پروف انتظامات کیے گئے ہیں۔ کابینہ کمیٹی برائے امن و امان کا سیف سٹی سینٹر راولپنڈی کا دورہ۔ آئی جی پنجاب نے کابینہ کمیٹی ممبران کو سیف سٹی سینٹر کے مختلف شعبہ جات کا دورہ کروایا۔ آئی جی پنجاب کا کہنا تھا کہ محرم الحرام کی سرویلنس کے لیے سیف سٹیز کیمروں سے بھرپور مدد مل رہی ہے۔ سیف سٹی راولپنڈی کے 1600 کیمرے انسٹال ہو چکے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت کے مطابق رواں سال کے اختتام تک 18 مزید اضلاع میں سیف سٹی سینٹرز قائم ہوں گے۔ چیئرمین خواجہ سلمان رفیق، مجتبیٰ شجاع الرحمان، بلال اکبر خان، مامون خصوصی، ذیشان ملک شامل تھے۔ رخ کریں قصور کو اور آپ کو بتائیں کہ قصور شہر کے علاقہ رفا ٹاؤن میں علاقہ مکینوں کا احتجاجی مظاہرہ۔ مین شاہراہ پر بارش کا پانی 2 فٹ کھڑا ہے۔ علاقہ مکینوں اور راہگیروں کا سڑک سے گزرنا مشکل ہو گیا ہے۔ مظاہرین نے میونسپل کمیٹی، عملہ اور ایم پی اے نعیم صفدر انصاری سے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر سڑک سے پانی نکالا جائے۔
खबर शामिल करें उकाड़ा से। आपको बताएं कि ईद से चंद रोज कबल कत्ल होने वाली खातून के अंधे कत्ल का सुराग लगा लिया गया। सिटी पुलिस ने 2 मुलजिमान मोहम्मद सरफराज और मोहम्मद अशरफ को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमान ने मकतूला रेहाना बीबी को कला दुबाकर कत्ल किया। मकतूला सरफराज और दीगर मुलजिमान की करीबी रिश्तेदार हैं। बदचलनी के शुबे में खातून को कत्ल किया गया। डीपीओ उकाड़ा तारिक अजीज सिंधु ने सिटी दीपालपुर पुलिस की कारकर्दगी को सराहा। आगे बढ़े और आपको बताएं कि आरपीओ डेरा गाजी खान कैप्टन रिटायर्ड सज्जाद हसन खान का कमिश्नर डॉक्टर नासिर महमूद के हमरा मुहर्रम उल हराम के हवाले से जिला लिया और कोट अद्दू का दौरा, इमाम बारगाहों, मजालिस और मरकजी जुलूसों के रूट, सिक्योरिटी इक़दाम और तमाम तर इंतजाम का जायजा लिया। इमाम बारगाहों, जुलूसों के मुंतजमीन और मेम्बरान अमन कमेटी से खसूसी मुलाकात की। तमाम मकातब फ़िक्र के ताउन से अमन व अमान की फ़ज़ा कायम रखने और कानून शिकनी से आहनी हाथों से निमटने के लिए अहकाम भी जारी किए गए। समुद्री में उम्रा ज़ायरीन के लिए उम्रा ट्रेनिंग सेशन का इनेकाद किया गया, जिसमें उम्रा ज़ायरीन को अदायगी से मुतालिक आगाही दी गई। उम्रा ज़ायरीन को कीमती तोहफे से भी नवाजा गया। तफसीलात देखते हैं अब्दुल हई सबासी की इस रिपोर्ट में। समंदरी में निजी उमरा ग्रुप की जानब से उमरा ज़ायरीन के लिए उमरा ट्रेनिंग सेशन का इनाकाद किया गया। मरूफ आलमदीन अलामा पीर हामद सरफराज कादरी, मुफ्ती वसीम सियालवी, मुफ्ती मोहम्मद मोहसन समेत दीगर उलमा इकराम ने उमरा की अदायगी के मुतल्लिक उमरा ज़ायरीन को आगाही फराहम की। प्रोग्राम में इलाका भर से मुअज़्ज़िज़ीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शुरका का कहना था कारी अनामुल हक और इनकी पूरी टीम उमरा ज़ायरीन को बेहतरीन सहूलियात फराहम करते हैं और इनकी खिदमात को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। उलमा इकराम का कहना था ये ट्रेनिंग सेशन उमरा ज़ायरीन के लिए इंतहाई फ़ायदेमंद साबित होगा। जो लोग भी हज उमरा के लिए जाते हैं उन्हें निहायत ज़रूरी है कि वो तमाम तर मसाइल को, जैसे एहराम की पाबंदियाँ, हरम शरीफ, सफ़ा मरवा की सही, तवाफ़ काबा, तो ये सीखने चाहिए। तो उस सिलसिले में आज की ये नशिस्त थी। उलमा मशाइख तशरीफ़ लाए। 244 लोग जा रहे हैं उम्रे पे और ये कारी उम्रा के ग्रुप की बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि अभी जो 13 तारीख का ग्रुप जा रहा है ये पूरे फैसलाबाद का नए साल का सबसे पहला और सबसे बड़ा ग्रुप है अल्हम्दुलिल्लाह। कारी इनामुल हक ने शुरका का शुक्रिया अदा किया और कहा कि उमरा ज़ायरीन की खिदमत का शर्फ अल्लाह पाक ने हमें बख्शा है और हम इसी तरह इनकी खिदमत करते रहेंगे। इख्तिताम पर अलामा अबुल हसन मोहम्मद गौस रिजवी ने मुल्क व कौम की सलामती और उमरा ग्रुप की टीम की तरक्की और मजीद कामयाबी के लिए दुआ करवाई। तो करें मटियारी का और आपको बताएं कि शोहदाए करबला की याद में नसीर खास खेली के पुर से मातमी जुलूस बरामद करके मजरूर सुलेमान खास खेली के घर से शहजादा अली असगर अलैहिस्सलाम का झूला पाक निकाला गया। मजीद तफसीलात मटियारी से अली फैजान की इस रिपोर्ट में। मटियारी में शोहदाए करबला की याद में नसीर खासकेली के पिर से सालाना मातमी जुलूस बरामद करके मिर्जा खासकेली के घर से शहजादा अली असगर का झूला पाक हुकूमत सिंध का सूबे भर में महकमा ट्रांसपोर्ट की जमीनें और इमारतें 1 माह के अंदर खाली करवाने का फैसला SMTA बोर्ड ने मंजूरी दे दी। सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन की जेर सदारत सिंध मास ट्रांजिट अथॉरिटी बोर्ड का 12वां इजलास महकमा ट्रांसपोर्ट की इमारतें और जमीनें 1 माह के अंदर खाली करवाने की मंजूरी दी गई है। इजलास में SMTA बोर्ड के 11वें इजलास के मिनट्स की भी मंजूरी दी गई। SMTA में कॉन्ट्रैक्ट पर मुकर्ररा मुलाजमीन के कॉन्ट्रैक्ट्स में तोसी HR कमेटी से मशरूत कर दी गई। बोर्ड इजलास में येलो लाइन BRT के लॉट 1 और लॉट 2 के कॉन्ट्रैक्ट के इजरा के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। शर्जील मेमन का कहना था कि हुकूमत सिंध ट्रांसपोर्ट के तमाम प्रोजेक्ट्स को जल्द अज जल्द पाया तकमील तक पहुंचाना चाहती है। निगरान दौरे हुकूमत में BRT मंसूबों पर काम रोक दिया गया था, जिसकी वजह से मंसूबों में ताखीर हुई। SMTA बोर्ड इजलास में EV पॉलिसी पर भी तबादला ख्याल किया गया। रुक करें जाफराबाद का और आपको बताएं कि पट फीडर कैनाल का पानी बंद होने से धान की फसल तबाह होने लगी। महकमा आबाशी की खामोशी अवाम के लिए परेशानी का बायस बनने लगी। सोबतपुर की अवाम का पीने के लिए पानी नापैद होने लगा। आइए मजीद देखते हैं कोहिनूर न्यूज़ के ब्यूरो चीफ अता मोहम्मद खोसा की इस रिपोर्ट। नसीराबाद ग्रीन बेल्ट की हैसियत रखता है, मगर ग्रीन बेल्ट हुकूमती नाकिस कारकर्दगी के बदौलत तबाही के दहाने पर पहुंचा दिया है। धान की पनीरी अरबों रुपए का नुकसान हो रहा है, मगर इरिगेशन के अफसरान की खामोशी समझ से बालातर है। पानी की बंदिश से अरबों रुपए के किसान व जमींदार को नुकसान हो रहा है। महकमा आबपाशी के वजीर RD 418 से तमाम गेट खोलकर सोबतपुर के ज़ैली शाखों नसीर शाख,
جڈیر شاخ، اچ شاخ اور مختلف ذیلی شاخوں کی پانی بندش دھان کی پنیری خشک ہونے لگی ہے۔ حکومت وقت زراعت پر توجہ دے کر عوام کے نقصان کو بچایا جا سکے۔ ضلعی چیئرمین محمد علی خان کھوسا نے کہا، لوگوں کی بہت سی توقعات تھی کہ وہ ہمارے ڈویژن کے ہیں، وہ آج حالات یہ ہیں کہ 418 آر ڈی پٹ فیڈر سے جو شاخ نکلتی ہیں، جو ڈسٹریز ہیں، جس میں مین جڈیر ہے، پیپل ہے، نصیر ہے، یا شاہی باغ سے شاخ اور مانوٹی کینال ہے۔ آج حالت یہ ہے کہ ان چاروں پانچوں کینالوں کو خشک کر دیا گیا ہے۔ لوگوں کے اربوں روپے کی پنیری جل گئی ہے، لوگوں کو پینے کے لیے پانی نہیں ہے، لوگوں کے مال مویشی پیاس سے مر رہے ہیں، لوگ سراپا احتیاج ہیں، عورتیں، بچے، بوڑھے سارے ابھی روڈوں پہ آ گئے ہیں۔ کیا کریں بیچارے؟ جو توقعات تھی وہ توقعات پہ ہمارے ڈویژن کے جو ایریگیشن منسٹر ہے وہ پورا نہیں اترے ہیں۔ پٹ فیڈر کینال کے محکمہ ایریگیشن کے افسران کے دعوے صوبت پور کے عوام کے لیے مفید مند ثابت نہ ہو سکا۔ پینے کے لیے پانی ناپید، زرعی زمین بنجر ہونے لگے، علاقے میں مایوسی چھائی ہوئی ہے۔ حکومت بلوچستان پٹ فیڈر کینال پر توجہ دے کے تاکہ پانی کے بحران کا حل نکالا جا سکے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عطاؤن کھوسا، کوہینی نیوز، جعفر آباد۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر سے پی ایف یو جے کے وفد کی ملاقات۔ وفد نے گورنر پنجاب کو گجرانوالہ میں ہونے والی ایف پی سی میں شرکت کی دعوت دی۔ صدر پی ایف یو جے افضل بٹ نے فیڈرل ایگزیکٹو اجلاس کے حوالے سے بریفنگ دی۔ گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ پاکستان بھر کے عامل صحافیوں کی نمائندگی کرتی ہے۔ پی ایف یو جے کی آزادی صحافت شخصی آزادیوں کے لیے مثالی قربانیاں ہیں۔ پی ایف یو جے نے ہمیشہ آئین کی سربلندی اور جمہوریت کی بالادستی کے لیے مثالی کردار ادا کیا۔ میرے لیے اعزاز ہوگا کہ فیڈرل ایگزیکٹو کونسل کے گجرانوالہ میں ہونے والے اجلاس میں شامل ہوں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ راولپنڈی ڈھوک ہسو میں 6 محرم الحرام کا مرکزی جلوس امام بارگاہ قصر حسین سے برآمد ہو کر امام بارگاہ قصر عباس پر جا کر اختتام پذیر ہو گیا۔ ایس ایچ او رتا امرال کی جانب سے سیکیورٹی کے حوالے سے فل پروف انتظامات کیے گئے۔ مزید جانتے ہیں راولپنڈی میں موجود ہمارے نمائندے نعمان چودھری سے۔ نعمان، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، آج ہم موجود ہیں راولپنڈی ڈھوک ہسو کے اندر۔ یہاں پر راولپنڈی 6 محرم الحرام کا مرکزی جلوس اپنی منزل کی جانب روان ہوا ہے۔ مرکزی جلوس امام بارگاہ قصر حسین سے برآمد ہوا۔ حتمی جلوس روایتی رستے ڈھوک دردیاں اور دیگر مقامات سے گزرتا ہوا بانی جلوس سید قربان حسین شاہ مرحوم کے گھر پر لنگر حسینی کے لیے کچھ دیر تک رکے گا اور اس کے بعد اپنی منزل کی جانب چلتا ہوا امام بارگاہ قصر عباس پر جا کر اختتام پذیر ہوگا۔ حضرت امام حسین علیہ السلام اور دیگر شہدائے کربلا کی یاد میں عزاداران نوحہ خوانی کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ جبکہ بات کی جائے سیکورٹی کے حوالے سے تو ایس ایچ او رتا امرال ناصر ممتاز اپنی ڈفری کیمرہ یہاں پر خود موجود ہیں، جبکہ اس کے علاوہ پیٹرولنگ پولیس اور ٹریفک پولیس کے اہلکار بھی یہاں پر فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ جبکہ دوسری جانب امن مسالتی کمیٹی کے عہدیداران بھی یہاں پر موجود ہیں، جبکہ مختلف مقامات پر عزاداروں کے لیے یہاں پر سبیلوں کا بھی اہتمام کیا گیا۔ ڈی جی خان کے سیلابی علاقوں میں پولیس کی نفری تعینات، عوام اور ان کے مال مویشی سمیت دیگر سامان محفوظ مقام پر منتقل کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ تھانہ گدائی کے علاقوں جٹ ڈگر پائیگا، تھانہ چوٹی کے علاقوں جٹ سرگانی معموری، جبکہ تھانہ سٹی تونسا میں بیٹ جٹ لغاری میں ڈی پی او نے 200 اہلکاروں کو سول انتظامیہ کے ساتھ عوام کو محفوظ مقامات پر پہنچانے کے لیے تعینات کر دیا ہے۔ متعلقہ ڈی ایس پیز اس عمل کی نگرانی جبکہ ڈی پی او مکمل مانیٹرنگ کریں گے۔ ڈی پی او سید علی کا کہنا ہے کہ پولیس عوام کی خادم ہے، مشکل وقت میں پولیس عوام کو کسی صورت تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ رخ کریں فیروز والا کا اور آپ کو بتائیں کہ تھانہ فیکٹری ایریا کے علاقہ برج اٹاری میں مبینہ پولیس مقابلہ سنگین وارداتوں میں مطلوب ملزم اور اشتہاری اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک ہو گیا۔ پولیس ملزم اور اشتہاری عباس کو اس کے دیگر ساتھی ملزمان کی گرفتاری کے لیے لے جا رہے تھے کہ اچانک اشتہاری عباس کے ساتھیوں نے فائرنگ شروع کر دی، جس کے نتیجے میں اشتہاری عباس اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک ہو گیا۔
मुल्जिमान मुसलसल फायरिंग करते हुए फरार होने में कामयाब हो गए। इश्तिहारी अब्बास शेखुपुरा पुलिस के अलावा लाहौर, फैसलाबाद और उकाड़ा पुलिस को कत्ल, इक़दाम कत्ल, डकैती, रॉबरी जैसे मुतअद्दिद संगीन मुकदमात में मतलूब था। और अभी आपको बताएं कि फिरोजवाला में थाना फैक्ट्री एरिया के इलाका ब्रिज अटारी में मुबैना पुलिस मुकाबला, संगीन वारदातों में मतलूब मुलजिम इश्तिहारी अपने ही साथियों की फायरिंग से हलाक हो गया। पुलिस मुजरिम इश्तिहारी अब्बास को इसके दीगर साथी मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए लेकर जा रही थी कि अचानक इश्तिहारी अब्बास के साथियों ने फायरिंग शुरू कर दी, जिसके नतीजे में इश्तिहारी अब्बास अपने ही साथियों की फायरिंग से हलाक हो गया। मुलजिमान मुसलसल फायरिंग करते हुए फरार होने में कामयाब हो गए। इश्तिहारी अब्बास शेखुपुरा पुलिस के अलावा लाहौर, फैसलाबाद और उकाड़ा पुलिस को कत्ल, इक़दाम कत्ल, डकैती, रॉबरी जैसी मुतअद्दिद संगीन मुकदमात में मतलूब था। तो दूसरी जानिब आपको बताएं कि डीपीओ बहावल नगर की हिदायत पर हनूनाबाद पुलिस का डीएसपी राव सलीम की सरबराही में मुहर्रम हराम के हवाले से फ्लैग मार्च का इनेकाद किया गया। फ्लैग मार्च में डीएसपी हनूनाबाद राव सलीम, असिस्टेंट कमिश्नर किफायतुल्लाह, एसएचओ थाना सिटी माजिद इकबाल, एसएचओ थाना सदर अब्दुल जब्बार, ट्रैफिक पुलिस और अलीट फोर्स समेत अफसरान और जवानों ने हिस्सा लिया। फ्लैग मार्च का मकसद शरपसंद अनासिर को बावर करवाना है कि पुलिस किसी भी नाकाहानी सूरत हाल से निपटने के लिए तैयार है। मुहर्रम हराम के हवाले से फुल प्रूफ सिक्योरिटी फराहम की जा रही है। अभी आपको बताएं कि डिप्टी कमिश्नर हैदराबाद ज़ैनुल आबिदीन मेमन ने चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के सदर अदील सदीकी और एलपीजी एसोसिएशन के अरकान से दफ्तर में मुलाकात की है। मुलाकात के दौरान एलपीजी एसोसिएशन की जानिब से उठाए गए मसाइल पर तबादला ख्याल किया गया। ज़ैनुल आबिदीन मेमन ने इस बात पर जोर दिया कि एलपीजी के लिए स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर जारी किए जाएं और इन्होंने इन कवायद पर तफसीली ब्रीफिंग दी। उन्होंने कहा कि एसओपीज़ पर अमल किए बगैर कोई लाइसेंस जारी नहीं किया जाएगा। वज़ीर सिंध सैयद मुराद अली शाह की हाई कोर्ट के नए चीफ जस्टिस मोहम्मद शफी सदीकी की हल्फबर्दारी तकरीब में शिरकत, हल्फ लेने पर मुबारकबाद दी। तर्जुमान के मुताबिक चीफ जस्टिस सिंध जस्टिस मोहम्मद शफी सदीकी ने हल्फबर्दारी से कबल वज़ीर आला सिंध और गवर्नर सिंध मोहम्मद कामरान टेसूरी से मुलाकात की। वज़ीर आला सिंध ने नए चीफ जस्टिस को हल्फ उठाने पर मुबारकबाद पेश की। मुल्क के दीगर शहरों की तरह ठारो शाह में अज़ादारी का सिलसिला बड़े अकीदत और एहतराम से जारी है। करबला के मैदान में अजीम शहादत हासिल करने वाले हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और उनके रुफ़क़ा की याद में पर्चे अज़ा बचाई गई। इमाम बारगाह अबू तालब में मजलिस से मौलाना शान अली ने खिताब करते हुए हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जुल्म के खिलाफ डट कर खड़े रहे, जान दे देंगे मगर झुकेंगे नहीं। यही हजरत इमाम हुसैन का फलसफा है, यही हक़ व सच का मकसद है। अटक पुलिस ने दिन दिहाड़े पेट्रोल पंप के मालिक को कत्ल और मैनेजर को जख्मी करने वाले मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। एक माह कबल कोहाट रोड पता जंग में मुलजिमान ने फायरिंग करके हसास इदारे के साबिक अफसर शेर अली को कत्ल कर दिया था, जिसको डीपीओ अटक डॉक्टर सरदार फयाज फुल खान ने नोटिस लेते हुए एसएचओ पता जंग सब इंस्पेक्टर फैसल अमीन को मुलजिमान की गिरफ्तारी का हुक्म दिया था। मुलजिमान में मेहरबान अहमद और अरबाब रशीद शामिल। इस मौका पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर अटक डॉक्टर सरदार फयाज फुल खान ने थाना फता जंग पुलिस टीम को अच्छी कारकर्दगी पर शाबाश देते हुए कहा कि अटक पुलिस किसी भी संगीन जुर्म में मुलविस मुलजिमान को कानून के कटहरे में खड़ा करने की सलाहियत रखती है। जबकि दूसरी जानिब सादुकी महकमा इनहार की नाहली राजपा की ठीक भल सफाई ना होने की वजह से पानी ओवरफ्लो होकर घरों में दाखिल होने लगा है। रास्ते बंद होने की वजह से बच्चों, बुजुर्गों और नमाजी हजरात को मुश्किलात का सामना है। मामूली बारिश होने की वजह से राजपा का पानी ओवरफ्लो होकर रास्तों पर खड़ा होने लगा, जिसकी वजह से इलाका मकीनों को काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। रास्तों पर हर तरफ पानी खड़ा होने की वजह से कारोबार शदीद मुतासिर होने का खतरा है। जश्न आज़ादी पर आवाम के लिए खुशखबरी। वज़ीर आला पंजाब का 14 अगस्त से सोलर पैनल की तकसीम शुरू करने का फैसला। मरियम नवाज का कहना है कि आवाम को रिलीफ देना ही मेरा मिशन है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं अपने ब्यूरो चीफ चौधरी शहबाज अराई से। जी शहबाज, बताइएगा हुकूमत की तरफ से सोलर किन अफराद को दिए जाएंगे और इसका क्या तरीकाकार बनाया गया है? जी बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का आवाम से किया गया वादा पूरा करते हुए योम आज़ादी वाले दिन से सोलर पैनल की तकसीम शुरू करने का फैसला किया गया है।
अब 200 यूनिट तक इस्तेमाल करने वाले शहरी 14 अगस्त से मुफ्त सोलर पैनल हासिल कर सकेंगे। यहाँ मैं आपको ये बताता चलूँ कि 200 से ज्यादा 500 यूनिट इस्तेमाल करने वाले अवाम को सोलर पैनल 10% अदायगी पर मिलेंगे। 500 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वाले अवाम को सोलर पैनल की फराहमी की 90% रकम पंजाब हुकूमत अदा करेगी, जबकि बिला सूद अदायगी 5 साल में सोलर पैनल की फराहमी बैंकों के जरिए की जाएगी। पंजाब में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के ऐलान के मुताबिक अवाम को सोलर पैनल फराहमी स्कीम की तमाम जज़ायात तय कर ली गई हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का कहना था कि सोलर पैनल की फराहमी से अवाम के बिजली बिल में तकरीबन 40% कमी हो जाएगी। वज़ीर आला का कहना था कि अवाम को रिलीफ देना मेरा असल मिशन है। मुश्किल हालात हैं, लेकिन हम अवाम के साथ हैं और रहेंगे। जी ठीक है चौधरी शहबाज, बहुत शुक्रिया आपका। जबकि दूसरी जानिब वासा लाहौर ने रेन मॉनिटरिंग डैशबोर्ड का आगाज कर दिया है। MD वासा गुफरान अहमद की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ। डायरेक्टर P&D मुदस्सिर जावेद ने MD वासा को डैशबोर्ड के मुतालिक तफसीली ब्रीफिंग दी। मुदस्सिर जावेद ने कहा कि वासा लाहौर की IT टीम ने इन हाउस रेन मॉनिटरिंग डैशबोर्ड को तैयार किया है। डैशबोर्ड की मदद से मुख्तलिफ हॉट स्पॉट पर नस्ब CCTV कैमरों की जरिए बराह रास्त निगरानी की जाती रहेगी। डैशबोर्ड की मदद से कम वसाइल में मसाइल पर काबू पाने में मदद भी मिलेगी। MD वासा गुफरान अहमद ने डायरेक्टर मुदस्सिर जावेद और इनकी टीम को शाबाश दी। वासा के तमाम मुतल्लिका अमले को डैशबोर्ड के इस्तेमाल की मुकम्मल तरबियत भी दी जाएगी। सूबाई वज़ीर इत्तलात और सकाफत अज़मा बुखारी ने कहा कि मखसूस नशिस्तों के मामले पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला मुल्क की स्याह तारीख में एक और स्याह बाब है। मौजूद जजेस समाअत के दौरान PGI की गलतियों को दुरुस्त करते रहे। अब आईनी फ्लोर क्रॉसिंग का रास्ता खोल दिया गया है, जबकि इलेक्शन कमीशन के तमाम प्रोसीजर्स को भी खत्म कर दिया गया है। नून लीग रिव्यू के लिए नहीं जाएगी। तफसीलात बता रहे हैं अहमद रियाज बलोच अपनी इस रिपोर्ट में। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की लाहौर में धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस। पंजाब हुकूमत ने महसूस नशिस्तों के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का फैसला यकसर मुस्तरद कर दिया। अज़मा बुखारी बोली कि उम्मी की मोहब्बत खुलकर बरसी है। खुद को बूंद कहने वालों की वजह से मुल्की कानून और सियासी कल्चर को काट लिया है। शहबाज गिल और शहजाद अकबर जैसे किरदारों को आला तरीन अदलिया के फैसले का एक रात पहले कैसे इल्म था? है इसके आने से एक रात पहले उन्होंने क्या ट्वीट किया? उन्होंने कहा जस्टिस मंसूर अली शाह स्मैश। इसका क्या मतलब है? मैं खुद कुछ नहीं कह रही, मेरे कहने की जरूरत ही नहीं है, मैं कहना ही नहीं चाहती। मैं पूछना चाह रही हूँ, शहजाद अकबर मिर्जा की ट्वीट का मतलब जस्टिस मंसूर अली शाह स्मैश, फैसला आने से एक रात पहले, इसका मतलब क्या है? फिर आ जाए जरा, ये फैसला 8/5 से आएगा, ये सोशल मीडिया पे एक रात पहले कैसे चला गया? ये कैसे पता लग गया सोशल मीडिया के ऊपर कुछ बाखबर जर्नलिस्ट को? सुप्रीम कोर्ट ने मेहरबानी की कि PTI को वो नशिस्तें बिन मांगे अता कर दी। अगर ना अदालत चाहती तो ये नशिस्तें भारत या अफगानिस्तान को किसी जमात को भी दी जा सकती थी। उन्होंने सवाल उठाया कि मुंतखब अरकान ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल होने का जो हल्फनामा दिया था उसकी क्या कानूनी हैसियत रह गई है कि वही अरकान PTI शमूलियत के दूसरा हल्फनामा देंगे? इंसाफ को दे दी। और फिर मजे की बात यह है कि वो तमाम टेक्निकल गलतियां जो तहरीक इंसाफ ने अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शन से लेकर आज तक की थी, जो वकीलों को दुरुस्त करनी चाहिए थी, जजों ने दुरुस्त की बैठ के। और उन्होंने कहा कि नहीं, वो आपको नहीं पता। वो कहते रहे कि जी वो सुन्नी तरीक को एफिडेविट जमा करा दिया। उन्होंने कहा छोड़े सुन्नी तरीक ने क्या एफिडेविट जमा कराए, इनको PTI में लेके आए। ये फैसला मतलब इसके ऊपर मैं बहुत मोहतात तरीके से गुफ्तगू कर रही हूँ। अदरवाइज जो पब्लिकली कहा जा रहा है, जो पब्लिकली सुना जा रहा है, वो मैं शायद सुना भी ना पाऊँ। और ये उनकी मेहरबानी है कि उन्होंने सुन्नी तहरीक को देने की बजाय उन्होंने कहा PTI को देनी है। उनका दिल चाहता तो किसी हमसाया मुल्क को दे देते। देखे ना जी, मतलब आज़ाद बाइख्तियार अदलिया है हमारी,
اور ان کے فیصلے جو ہیں وہ مطلب فیصلے ہوتے ہیں، ماننے پڑتے ہیں، ان کی مہربانی ہے. بنگلہ دیش کو دے دیتے، انڈیا کو دے دیتے، کسی کو بھی دے دیتے کہ نہیں جی ہمارا دل چاہ رہا ہے یہ سیٹیں ان کو جائیں گی، چلی جاتی. مطلب ایسے ہی ہے نا. عظمہ بخاری کا مزید کہنا تھا کہ سوشل میڈیا پر یہ باتیں چل رہی ہیں کہ اختلافی نوٹ دینے والے ججوں کو نہیں چھوڑنا. لاڈلے کی محبت میں دیے گئے فیصلے کے بعد سٹاک ایکسچینج کی گراوٹ سے ثابت ہوا ہے اور ابھی آپ کو بتائیں کہ صوبائی وزیر اقلیتی امور رمیش سنگھ اروڑا کی پٹیالہ ہاؤس آمد. 2 روز قبل قتل ہونے والے مسیحی نوجوان کے گھر کا دورہ کیا. مارشل یعقوب کو ہمسائے نے ذاتی رنجش پر فائرنگ کر کے قتل کر دیا تھا. صوبائی وزیر نے اہل خانہ کو انصاف کی مکمل یقین دہانی کروائی. صوبائی وزیر برائے اقلیتی امور کا متاثرہ خاندان سے ہمدردی کا اظہار کرتے ہوئے یہ کہنا تھا کہ اس المناک واقعے نے پورے علاقے اور کمیونٹی کو ہلا کر رکھ دیا ہے. پنجاب حکومت اس مشکل وقت میں آپ کے ساتھ کھڑی ہے. اس موقع پر مقتول کے والدین کی جانب سے سروسز ہسپتال انتظامیہ کی بے حسی اور پولیس اور ریسکیو والوں کے بروقت نہ پہنچنے کی شکایت کی گئی، جس پر صوبائی وزیر نے اے سی لاہور کو واقعے کی جانچ کر کے رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت دیتے ہوئے سیکریٹری انسانی حقوق کو تمام متعلقہ محکموں سے رپورٹ لینے کی ہدایات بھی جاری کی ہیں. صوبائی وزیر کا لوہائکین سے گفتگو کرتے ہوئے یہ کہنا تھا کہ ملزمان کتنے ہی باز سر کیوں نہ ہوں قانون کی گرفت سے نہیں بچ سکتے. آپ کو بتاتے چلیں کہ صوبائی وزیر اقلیتی امور رمیش سنگھ اروڑا کی پٹیالہ ہاؤس آمد. 2 روز قبل قتل ہونے والے مسیحی نوجوان کے گھر کا دورہ کیا گیا ہے. مارشل یعقوب کو ہمسائے نے ذاتی رنجش پر فائرنگ کر کے قتل کر دیا تھا. صوبائی وزیر نے اہل خانہ کو انصاف کی مکمل یقین دہانی کروائی ہے. صوبائی وزیر برائے اقلیتی امور کا متاثرہ خاندان سے ہمدردی کا اظہار کرتے ہوئے یہ کہنا تھا کہ اس المناک واقعے نے پورے علاقے اور کمیونٹی کو ہلا کر رکھ دیا ہے. پنجاب حکومت اس مشکل وقت میں آپ کے ساتھ کھڑی ہے. اس موقع پر مقتول کے والدین کی جانب سے سروسز ہسپتال انتظامیہ کی بے حسی اور ریسکیو اور پولیس والوں کے بروقت نہ پہنچنے کی شکایت بھی کی گئی، جس پر صوبائی وزیر نے اے سی لاہور کو واقعے کی جانچ کر کے رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت جاری کی ہے. سیکریٹری انسانی حقوق کو تمام متعلقہ محکموں سے رپورٹ لینے کا بھی کہا گیا ہے. صوبائی وزیر کا لوہائکین سے گفتگو کرتے ہوئے یہ کہنا تھا کہ ملزم کتنے ہی بااثر کیوں نہ ہو قانون کی گرفت سے نہیں بچ سکتے. آپ کو بتاتے چلیں کہ صوبائی وزیر اقلیتی امور رمیش سنگھ اروڑا کا پٹیالہ ہاؤس آمد. 2 روز قبل قتل ہونے والے مسیحی نوجوان کے گھر کا دورہ کیا گیا ہے. ویلکم بیک ناظرین. اب آپ کو بتائیں کہ ڈائریکٹر ایف آئی اے لاہور زون سرفراز خان برق اور ڈپٹی ڈائریکٹر میاں صابر کی نگرانی ایف آئی اے آفیسر انصر سیف اللہ ملئی نے ٹیم کے ہمراہ اوور بلنگ میں ملوث لیسکو آفیشلز کے خلاف ریڈ کیا. ریڈ کے دوران لیسکو لاہور باغبان پورہ ڈویژن کے اسسٹنٹ ریونیو آفیسر کو گرفتار کر لیا گیا ہے. ترجمان کے مطابق آئندہ بھی اوور بلنگ میں ملوث لیسکو آفیشلز کے خلاف کریک ڈاؤن جاری رہے گا. اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور ان کی تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے کوہ نور نیوز.